बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। पाकिस्तान आर्मी में अभी कुछ प्रमोशंस हुई, अनाउंस हुई। 12 के करीब लोग लेफ्टिनेंट जनरल प्रमोट किए गए। नेचुरली कुछ अब मेजर जनरल भी नीचे, और उसके बाद कुछ ब्रिगेडियर वगैरह। ये सारा प्रमोशंस का सिलसिला फिर नीचे चलता है, और हर साल का ये कायदा है। ये कोई ऐसी नई अनहोनी बात नहीं है। हाँ, अलबत्ता 12 लेफ्टिनेंट जनरल जब इकट्ठे प्रमोट हुए, इससे पहले भी 10 हुए थे एक वक्त पे, और जब 12 इकट्ठे प्रमोट हुए तो उसमें लाजमन चेमे गोइयाँ वगैरह शुरू हो गई जो नहीं होनी चाहिए थी। मैं अपने वक्त की बात करता हूँ। जब हमारे वक्त में प्रमोशंस होती थी तो कोई अखबार में ख़बर नहीं आती थी, किसी को बाहर पता ही नहीं होता था कि फ़ौज पाकिस्तान में क्या हुआ है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ किसी ने बनना है तो कोई चेमे गोइयाँ नहीं होती थी। अब यूँ लगता है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की प्रमोशन का भी प्रमोशन बोर्ड बाहर मीडिया लगा के बैठा हुआ है। वो शतरंज के मोरों की तरह अपनी अपनी गेम चला रहे हैं। और जो ये प्रमोशंस हुई हैं, इसके ऊपर भी चेमे गोइयाँ और बहुत सारे किस्म के एतराज़ात या उसके ऊपर कमेंट्स दिए जा रहे हैं जो मुनासिब नहीं है। मैं बड़ा हैरान हुआ जब मैंने ये पढ़ना शुरू किया। आज मैं BBC के लिए किसी ने कॉलम लिखा हुआ था यहाँ से पाकिस्तान से कि जी 12 प्रमोशनें हुई। वो मैंने देखा, उसमें जो 12 हमारे मेजर जनरल प्रमोट हुए लेफ्टिनेंट जनरल, इनका प्रोसेस प्रमोशन का बड़ा शफाफ है और बड़े मेरिट की वजह से, मेरिट के ज़रिए लोगों को प्रमोट किया जाता है। तो इस वजह से कोई ज़रूरत नहीं है कि आप बाहर बैठ के तो उसका तज्ज़िया शुरू कर दें। लेकिन मैंने देखा कि हर एक ऑफिसर का अपना, कि वो पहले कहाँ रहा, क्यों रहा, क्या किया उसने, और ये 12 ऑफिसर की एक कहानी वो BBC के सामने पड़ी हुई थी। फिर एतराज़ात। एक साहब ने कहा कि बाजवा साहब को इतनी, बाहर से किसी ने ये ट्वीट मैंने देखा कि बाजवा साहब को इतनी प्रमोशंस करने की ज़रूरत क्या थी। इस वक्त फौरी तौर पे 2-3 लोगों की अगर जगह बन रही थी तो वो कर देते, बाकी अगले चीफ के लिए छोड़ते। फिर एक साहब बाहर से उन्होंने लिखा कि ये यूँ लगता है कि लोगों को ब्राइब किया गया है। ब्राइब, ये प्रमोशंस खैरात में तो मिलती नहीं है। आर्मी ने अपना एक मायार कायम रखना होता है जिसकी वजह से ये बड़ी एहतियात की जाती है, बड़े मेरिट पे लोगों को प्रमोट किया जाता है। और ये सिस्टम आज का नहीं, ये हमेशा से चल रहा है। ये ट्रेडिशन है फ़ौज की। अगर आप ये सिस्टम छोड़ दें, मेरिट को ना फ़ौज में रखें, तो बाकियों की तरह ये पंजाब पुलिस बन जाएगी, आर्मी तो नहीं रहेगी। सो इस वजह से ये एक बड़ा एहतियात का पहलू है इसमें कि एक तो वैसे सब लोगों ने मेहनत की होती है और आप ये देखते हैं कि जिसका हक़ है उसको ज़रूर मिले। ये बेइंसाफ़ी कोई भी नहीं करना चाहता, कोई भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, ये नहीं करना चाहता कि एक हकदार है जिसने मेहनत की, मेजर जनरल के रैंक तक पहुंचा, अब उसको आके तो इग्नोर कर दिया जाए और उसको लेफ्टिनेंट जनरल ना बनाया जाए। पहले तो ये इंसाफ का तकाजा होता है और उसको मद्देनज़र रखा जाता है। दूसरी चीज़ आ जाती है कि कॉम्पिटेंस, क्योंकि आर्मी ने ख़ुद अपना काम चलाना है। आर्मी अफोर्ड नहीं करती कि मेरिट को छोड़ के वो कोई ऐसा शख्स प्रमोट कर ले जो कि उनके लिए कल को मसला बन जाए, वो उनके लिए मसाइल पैदा करता रहे, वो डिलीवर ना कर सके। ये होता नहीं। फिर ये कि इसको खैरात साबित करना, या इसको, मैं समझता हूँ जो लोग प्रमोट हुए ये उनकी भी तौहीन करने वाली बात है। ये ठीक है, एक चॉइस की बात है कि आप कह सकते हैं कि इसमें से हो सकता है 2-4 प्रमोशन जो हैं वो बाद में हो सकती थी, लेकिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो लाजमन बेहतर समझते होंगे कि वहाँ पे वैकेंसीज़ किस तरह बनने, क्योंकि हमारे पास तो ये डेटा नहीं होता वैकेंसीज़ किस तरह बन रही हैं और कैसे इसको हैंडल करना है ताकि कोई दरमियान में कोई गैप ना आए, एक कंटिन्यूटी रहे। एक आदमी रिटायर होता है तो आगे फौरी तौर पे दूसरा मौजूद हो उसको टेक ओवर करने के लिए। तो ये पिक्चर तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास होगी, हमारे पास तो नहीं होती। लिहाजा इसके ऊपर ये क्या सराहियाँ करना कि ऐसे नहीं, ऐसे हो जाता, बाद में प्रमोट हो जाते, पहले हो जाते, वो मेरा ख्याल है बेमानी है। सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ दह चीज़ है, जो प्रॉब्लम मुझे इसमें नज़र आई और मुझे उसका अफसोस और दुख हुआ, वो ये है कि इस वक्त प्रमोशन के लिए 4-5 लोग जो ऊपर मौजूद हैं वो
دازمند توقعات لگا کے بیٹھے ہوں گے. ہر شخص اپنے آپ کو اپنے طور پہ سمجھتا ہوگا کہ اگر اس کو بنا دیا جائے تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن پولیٹیکل پارٹیز اور میڈیا نے، ہمارے ملک کے میڈیا نے مل کے اس کو پولیٹیسائز کر دیا. خبریں یہ آنی شروع ہو گئیں کہ فلاں شخص جو ہے وہ نواز شریف کو قبول نہیں، فلاں آدمی زرداری صاحب کو قبول نہیں. پھر چل نکلا لکھا ہوا یہ سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ عاصم منیر پی ایم ایل این کا آدمی ہے، عامر پیپلز پارٹی کا آدمی ہے، فلاں پی ٹی آئی کا، فیض حمید پی ٹی آئی کا ہے. کبھی آرمی میں نہیں ہوا کہ کسی کے اوپر پولیٹیکل لیبلز لگے ہوں. اور یہ ایک خاص ٹریڈیشن ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف جب کسی کو آپ بنا دیتے ہیں، وہ بن جاتا ہے، وہ کسی کا نہیں ہوتا، وہ اپنے ادارے کا ہے. اس نے ادارے کے ساتھ مل کے کام کرنا ہے. اس کے ساتھ اس کے اپنے کور کمانڈرز ہیں جن کو اس نے مشاورت کے ساتھ ان کے چلنا ہے. وہ یہ نہیں کر سکتا کہ کور کمانڈرز کی بات کوئی نہ سنے اور اٹھ کے تو جا کے وہ کہے جی میں چونکہ پیپلز پارٹی پسند کرتا ہوں لہذا مدر چلیں. ذاتی پسند ناپسند ہو سکتی ہے، لیکن یہ قطعاً نہیں ہے کہ آپ اٹھ کے تو اپنے طور پہ ایک سیاسی رول اختیار کر لیں. یہ تو ہوتا ہی نہیں. لیکن اس قدر شرمناک طریقہ اختیار کیا ہے کہ لوگوں کو برانڈ کر کے رکھ دیا کہ یہ پولیٹیکل پارٹی سے فلاں فلاں. کیا ان لوگوں پہ وہ خود جب دیکھتے ہوں گے تو ان کو پریشانی بھی ہوتی ہوگی اور شرم بھی آتی ہوگی کہ یہ کیا ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے. یہ انتہائی غلط طریقہ ہے. اور اس میں سب سے گندا غلیظ گھٹیا رول پلے کیا مریم نواز نے. اس نے سب سے پہلے کنٹروورشل بنایا فیض حمید کو اس کے خلاف بول کے. فیض حمید بنتا یا نہ بنتا، وہ ویسے بھی 5ویں نمبر پہ تھا یا جونیئر تھا، پروموشن اس کی پتہ نہیں ہوتی نہیں ہوتی. لیکن ایک پولیٹیکل پارٹی نے اس کو ٹارگٹ کیا اور یہی ایک گولہ باری اس پہ شروع کر دی کہ اس کی وجہ سے یہ ہے، اس کی وجہ سے وہ ہے. چیف آف آرمی اسٹاف جو موجود ہے وہاں پہ اس کی نظر ہے ساری، وہ اس کے چیزیں دیکھتا ہے. اگر کوئی ایسی چیز ہے جو کہ چیف آف آرمی اسٹاف سمجھے کہ وہ اپنے مینڈیٹ سے، کوئی بھی ڈی جی آئی ایس آئی اپنے مینڈیٹ سے ہٹ کے کر رہا ہے تو وہ اس کو روک دے گا. وہ تبدیل کرنا چاہے تبدیل کر دے گا. لیکن اتنے بے رحم ہمارا معاشرہ اور اتنا بے رحم ہماری یہ سیاستدان کہ انہوں نے برانڈنگ شروع کر دی. اور اس نے پہلے گندا کیا اس کو. نواز شریف تو چیف آف آرمی اسٹاف کا بھی نام دیا کرتا تھا، وہ اس کے خلاف بھی بہت بولتا تھا. لیکن مریم نے تو اسپیسیفکلی فیض حمید کا کہا. اب عاصم منیر کو کنٹروورشل کیا. عاصم منیر کا نام لیا کہ اس کو بننا چاہیے یا اس کو بنا دیں. لازماً عاصم منیر بہت اچھا آفیسر ہے، کہ اس میں یہ نہیں ہے کہ کوئی اس کے خلاف بھی، بڑے اچھے کیریئر کا اس کا ہے، پرفارمنس ہے اس کے بڑے اچھے کیریئر کی. لیکن جب آپ اس کو کہیں کہ جی یہ بنا دیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ایم ایل این اس کی فیور میں ہے تو پیپلز پارٹی کھسک جائے گی. ہمارے تو بلا وجہ آپ نے پولیٹیسائز کر دیے سارے کھیل کو. یہ بہت بڑا غلط کام اور نقصان ہوا ہے. ایسی چیز قطعاً نہ پروموٹ ہونی چاہیے، نہ کرنی چاہیے. یہ ملک کے اور ادارے کے مفاد میں نہیں ہے. میں تو یہ درخواست کروں گا کہ آپ کے ان سارے آفیسرز میں سے سینیورٹی کے لحاظ سے بھی اور کمپیٹنس کے لحاظ سے میرٹ آپ کے سامنے ہے، موجود ہے. پولیٹیسائز نہ کریں، میرٹ کو ذہن میں رکھیں. وہ میرٹ پاکستان اور پاکستان آرمی کے مفاد کے لیے ہے. میں آفیسر کا نام نہیں لینا چاہتا، لیکن ایک آفیسر ان میں جو نہ بول رہا ہے، نہ کسی کے پاس جا رہا ہے، نہ کسی نے اس کے اوپر کوئی لیبل لگایا ہے، وہ پروفیشنل کیریئر اور کمپیٹنس کے لحاظ سے نمبر 1 ہے. لیکن جب آپ سیاست کھیلیں گے تو آپ اس شخص سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے جو آپ کے اور ادارے کے لیے بہتر ثابت ہو سکتا تھا. یہ بدقسمتی ہے ملک کی کہ ہم اتنے بے لگام ہو چکے ہیں کہ وہ پروسیس جو انتہائی سنجیدہ پروسیس تھا، جس کو کبھی بھی اخباروں کی زینت نہیں بنایا گیا تھا، جس کو کبھی بھی پبلک میں نہیں لایا گیا تھا،
آج ہم نے اس کو ایک گلی محلے کی گپ شپ کا حصہ بنا دیا. افسوس ہے. میں توقع کرتا ہوں کہ اس کو سیریسلی لیا جائے گا اور اس معاملے کو آئندہ اس طرح پبلک میں نہیں گھسیٹا جائے گا. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد. پاکستان پائندہ باد.